अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं असम्बली व्यूज और मैं हूं बाबर मोल। नाज़रीन, आज हम बात करते हैं अफगानिस्तान में इंटरनल अमन की। और ये इंटरनल अमन अफगानिस्तान में कैसे कायम हो सकता है। हमारे दरमियान मौजूद है साजिद रईस साहब, इनसे हम जानने की कोशिश करते हैं कि ये इंटरनल जो अमन है ये कैसे कायम हो सकता है। क्योंकि रास्ते मदीना में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कबाइल को इकट्ठा किया था अमन के हवाले से। ये माशाल्लाह कुरान के तालिब इल्म भी हैं और बड़ी इस हवाले से अपना मुताला भी रखते हैं। इनसे बात करते हैं हम। जी रईस साहब, क्या कहते हैं इस हवाले से आप? जी बहुत शुक्रिया आपका। ये आपने बिल्कुल मुकाबला भी सही किया है। और हमें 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 हमारा पड़ोसी मुल्क है, भाई मुल्क है अफगानिस्तान। और वहाँ हमें वहाँ का अमन पूरे रीजन, पाकिस्तान के अमन के लिए, बल्कि पूरे इलाका ही अमन के लिए बहुत अहम है। आपको पता ही है, जी पिछले पिछले कई सालों से मसाइल हो रहे हैं। जब वहाँ बादशाह थी तो किंग जहार शाह ने, या उससे पहले, उन्होंने कुछ न कुछ अमन की सूरत कायम रखी थी। मैं बताऊंगा उसकी वजह क्या थी। लेकिन जी जब वो इनकलाब जी आया रूसी, उसके बाद वो चीजें नहीं रही। कुछ इलाकाई मसाइल हुए, इलाकाई प्रॉब्लम हुए, तो बगावतें भी हुई। वो सही नहीं रह सका। फिर तालिबान का जमाना आया, वो भी थोड़ा सा सख्ती का जमाना था। इतनी जल्दी सख्ती करना मुनासिब नहीं थी। वो भी वेस्टर्न कौमों को पसंद नहीं आया, और वो इंटरफेरेंस हो गई। आपको पता है पिछले 20 साल से अब अमेरिकन जा रहे हैं वहां से। अब तालिबान को फिर जी मौका मिल रहा है। और हम चाहते हैं कि ऐसा अमन हो जो पायदार हो, ताकि अफगानिस्तान भी तरक्की करे और हमारा रीजन भी तरक्की करे। इस सिलसिले में जी मैं दो तीन मिसालें, क्योंकि मैं इस्लामी तारीख का स्टूडेंट हूँ। मैं इस तरह के कबाइल मदीना और मक्का में भी थे, अरब में भी थे। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौन सी हिकमत अमली की कि उनको शीरो शक्कर कर दिया और एक महाज पर इकट्ठा कर दिया। तो इस सिलसिले में चंद एक बातें बहुत जरूरी हैं। ये कबाइल जी सिस्टम जो है ना, इसमें अवाम, कबायली अवाम का तल्लक अपने सरदार से होता है। ये तल्लक नहीं टूटना चाहिए, पहली बात। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी नहीं टूटने दिया। कुरान में कहा है ना हमने, वजलना कबाइल व शूबम लितारफू, हमने तुम्हें कबाइल और उसके बाद सब कबाइल शोभाजात बनाए हैं ताकि ये तुम्हारा तारुफ है। इसका मतलब है, ये जो तारुफ है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। इस सिलसिले में यो कबायली सरदार का और उसके अपने अवाम का साथ, अपनी कौम के साथ ताल्लुक होता है, ये बहुत अहम है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको बहुत अहमियत दी है। एक दफा एक कबीला आ रहा था, मैं एक मिसाल पहले देता हूँ। इस्लाम लेने के लिए कबीला आ रहा था, उसका सरदार और उसकी कौम के लोग जब मदीना में आए, अभी इस्लाम नहीं लाए थे, तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम साहबा को कहा, कुमू इला सय्यदिकुम, ये अपने कबीले का सरदार आ रहा है, इसके एहतराम में खड़े हो जाओ। अब वो इस्लाम नहीं लाया है, लेकिन आपने उस कबीले के सरदार का एहतराम करवाया अपने साहबा से। ये बड़ी अहमियत की जी बात है, क्योंकि वो उसके पीछे उसकी कौम है। आपने अगर अपना नजरिया लगाना है, अगर वो एक सरदार नजरिया कबूल कर लेगा तो सारी कौम कबूल कर लेती थी। आपको बात समझ में आ रही? आपको उस जी सरदार सही की बात। इज्जत, आपको उसकी इज्जत करनी पड़ेगी। उसकी कौम उसके पीछे है। तो ये हिकमत अमली से आपने अरब में इस्लाम फैलाया, अपना नजरिया फैलाया कि वो जो कबीले का सरदार है उसकी अजमत करो। वो अगर आपके नजरिए पर आ जाता है तो सारा कबीला मुसलमान हो जाता है। नंबर एक, ये जो कबीला और उसके अवाम का तल्लक है ना, कबाइल का, वो उसको मेंटेन रखना चाहिए। उसको तोड़ेंगे तो बहुत इंतशार होगा। नंबर एक, जब मदीना में इस्लाम फैला, सारे कबाइल मदीना के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। फतह खैबर, फिर फतह मक्का होती है। और ये सारा मदीना के लोगों की हिम्मत है। फतह मक्का से पहले जो लोग इस्लाम लाए और कुर्बानियां दी, कुरान में लिखा है, वो दर्जे में बहुत बुलंद है। इसके बाद जंग हुनैन होती है। सुने वाक्य मेरा, मैं दूसरा वाक्य बता रहा हूँ। बहुत सख्त जंग होती है, बहुत सख्त। ये बड़ा जी जी सख्त था।
یہ حنین کا قبیلہ بھی وہ تھا جس میں آپ نے تربیت بھی بچپن میں پائی تھی. تو اتنے تیر آئے ان کی طرف سے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہٹے نہیں. آپ نے کہا انن نبی اللہ کے بن ابن عبد المطلب. تو چند ایک صحابہ بھی سنا ہے پاؤں لٹکھڑائے، لیکن آپ کھڑے رہے اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو فتح دی، بہت غنیمت ملی. تو فتح مکہ کے جو جوان آئے تھے ساتھ نئے مسلمان، نیچرلی وہ انما الصدقات للفقراء مساکین عاملین ملفت، ان کو مؤلفات قلوب میں ان کے دلوں کو نرم کرنے کے لیے وہ نئے مسلمان تھے. آپ نے کچھ زیادہ دیے تحفے جو غنیمت تھی. تو مدینہ کے جو جوان آئے ہوئے تھے جنہوں نے اتنے سال رسول پاک کے ساتھ جنگیں کی، خون بہائے ان کی تلواروں سے، اس دن بھی خون بہ رہا تھا. تو وہاں خسر پسر شروع ہو گئی کہ رسول پاک کو صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا مکہ یاد آ گیا. آپ تک بات پہنچی، آپ نے مدینے کے سرداروں کو بلایا کہ تمہارے جوان یہ کہہ رہے ہیں. سنیں بات بڑی اہم ہے. اب مکہ کے سردار پکے مومن ہیں، کتنے سال آپ کے ساتھ وہ رہے اور آپ کو فتح دلوائی. تو آپ نے ان سرداروں سے کہا تمہارے جوانوں میں خود خسر پسر ہے میرے متعلق کہ شاید میں اس طرح ہوں، غلط تقسیم کر رہا ہوں، یا میں مکہ والوں کے ساتھ ہو گیا ہوں. تم کس کے ساتھ ہو؟ سنیں، وہ سرداروں نے کہا ہم اپنی قوم کے ساتھ ہیں. پکے مسلمان ہیں لیکن وہ کہہ رہے ہیں ہم اپنی قوم کے ساتھ. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کل کو اپنی قوم کو لاؤ. آپ نے یہ نہیں کہا کہ تم دین سے پھر گئے، اسلام سے. انہوں نے ایک حقیقت بیان کی تھی. دوسرے دن پھر آپ نے ایک نیا خطبہ دیا جو بہت مشہور ہے کہ میں ایسے آیا تھا ننگا، مجھے آپ لوگوں نے پناہ دی، میری مدد کی، میں بے روزگار تھا، ہمیں وہاں بسایا، اور پھر جتنی بھی مدد ہو سکتی تھی آپ نے کھلے دل سے ہمارے ساتھ کی. ہم تو سب کچھ چھوڑ کر ہجرت کر کے آئے تھے. پھر آگے بدر احد کی جنگیں ہوئی، ان میں آپ نے ہمارے ساتھ جو کیا. پھر آج خیبر اور مکہ فتح ہوا ہے، یہ آپ کی قرآن اس کا گواہ ہے. اب کچھ باتیں ہوئی ہیں، شاید لوگ سمجھتے ہیں کہ میں مکہ والوں کے ساتھ ہو گیا ہوں کیونکہ میں مکہ کا رہائشی تھا. آپ نے کہا دیکھو یہ بات غلط ہے، وہ مؤلفات قلوب میں کچھ ضرور میں نے ادائیگی کی ہے، لیکن یاد رکھو مکہ کے سرداروں اور قوموں، جدھر تم جاؤ گے ادھر میں جاؤں گا. مکہ والے غنیمت بھی لے جائیں لیکن میں تمہارے ساتھ جاؤں گا. جو کل سرداروں نے بات کی تھی کہ ہم اپنی قوم کے ساتھ ہیں، آج رسول بھی وہی کہہ رہا ہے کہ میں اپنی قوم کے ساتھ ہوں. یہ تعلق نہیں ٹوٹنا. بے شک بے شک. میری حکومت سے گزارش ہے، یہ جو ہے اپنے جو بھی حکومت آتی ہے کابل میں، وہ ذرا نرمی کریں، لوہے جرگہ بلائیں، تمام سرداروں کی عزت کریں، تمام جو علاقے کے ہیں، اور ان کو خود مختاری دیں، ان کو امارت دیں، ان کے ساتھ اپنا نمائندہ رکھیں. جو نظام آگے چلنا ہے وہ اس کے ساتھ مل کر اصلاح کریں. اگر آپ زبردستی کریں گے نا تو یہ طریقہ نہیں ہے، رسول پاک کا طریقہ نہیں ہے. پھر آپ کے علاقوں میں جنگیں شروع ہو جائیں گی، امن و امان قائم نہیں ہوگا. آہستہ آہستہ پھر تربیت ہوتی ہے. وہ سردار اگر آپ کے نظریے کے ساتھ چلنا شروع ہو جائے گا، وہاں علاقے میں تربیت ہوگی، تعلیم ہوگی، ایجوکیشن ہوگی، عورتوں کے حقوق ہوں گے، تو انشاءاللہ تعالی وہ جو مقاصد عظیم طالبان لینا چاہتے ہیں وہ ایک دم نہیں پیدا ہوتا. رسول پاک نے ایک دن میں کام کیا ہوا. تو یہ اس کے لیے بڑے صبر کی ضرورت ہے
اور ایک لائے عمل کی ضرورت ہے. میں نے لائے عمل بتا دیا رسول پاک نے کیا اختیار کیا. کسی علاقے کے سردار کی بےزتی نہ کریں, اس کا اپنے عوام کے ساتھ رابطہ رہنے دیں, اس کو اختیار دیں. آپ کا نمائندہ وہاں جو بھی آپ تربیت کرنا چاہتے ہیں اسلام, اس کو بتدریج ضرور نافذ کروائیں, لیکن اس سے آپ کے پورے علاقے میں امن ہوگا, لوگوں کا کانفیڈنس ہوگا, اور یہ ملک امن سے میں شرطیہ کہتا ہوں یہ ملک پرامن ہو جائے گا. میری یہ گزارش تھی, میں نے کر دی. جزاک اللہ بالخیر. یہ تھے سعید الرحی صاحب, بہت ہی مطلب یہ جذباتی باتیں کرتے تھے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, اندر کی باتیں تھیں ان کی. لوہے جرگہ بلا کر تمام سرداروں کی عزت کریں, ان کا اس احترام میں کوئی کریں. شک نہیں, یہ جرگہ بلا کر تمام سرداروں کو وہ عزت دیں, ان کو بلائیں, تو تب بھی علاقہ میں, خطہ میں امن قائم ہو سکتا ہے. ناظرین, اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. سعید الرحی صاحب, آپ کے بہت شکریہ. اللہ حافظ. جزاک